बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन करम, आज माह शवाल की 15 तारीख बुध का दिन है। आज के दिन का एक खास अल्लाह वालों का बताया हुआ अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। जो शख्स भी आज के दिन ये बिल्कुल मुख्तसर सा अमल कर लेता है, बड़ी से बड़ी हाजत भी एक ही दिन के अंदर पूरी हो जाती है। और ये सिर्फ एक दिन का अमल है, बार बार आपके वज़ाइफ करने की जरूरत नहीं होगी। ये आपकी जिंदगी की हर मैदान में आपको कामयाब करवाने वाला एक दिन के अंदर आपकी बड़ी से बड़ी हाजत, जिसको आप समझते हैं कि ये नामुमकिन है, वो आपकी हर नामुमकिन चीज भी मुमकिन में बदल जाती है। बस ये अमल करने की देर है। अमल को जरा तवज्जो के साथ समझिएगा। बिल्कुल मुख्तसर सा अमल है, लेकिन इस अमल की तासीर और ताकत बहुत ज्यादा है। और ये अमल जो बंदा एक मर्तबा कर लेता है, वो बंदा खुद तो माला माल हो जाता है, इसके घर वाले भी इस अमल की बरकत से माला माल हो जाते हैं। और खास करके कर्जे से निजात के लिए जो शख्स कर्जे की अदायगी के लिए ये अमल तीर बा हदफ है। एक दिन के अंदर गायब से ऐसा इंतजाम होता है कि बंदा खुद हैरान हो जाता है। और दूसरी चीज ये कि दुश्मनों से आपकी हमेशा के लिए जान छूट जाती है। तीसरी चीज ये कि ये रफ़ा गुर्बत है, यानी गुर्बत का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। जालिम से निजात हमेशा हमेशा के लिए मिल जाती है। अगर कोई बंदा कर्जे से खलासी चाहता है, खासकर जो लोग कर्जे से खलासी चाहते हैं, उनको चाहिए कि इस अमल को मस्जिद के अंदर या घर के अंदर या जिस जगह भी आज दुनिया के जिस कोने में भी आप मौजूद हैं, उसी जगह बैठे बैठे इस अमल को कर लें। या जिन लोगों के पास जॉब नहीं है, अपना कारोबार नहीं है, या अगर कारोबार तो है लेकिन कारोबार ठप हो चुका है, या जो लोग कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, अगर आप अपनी हर दुआ अल्लाह की बारगाह से कबूल करवाना चाहते हैं, इनको चाहिए कि बस इस अमल को एक मर्तबा करके देख लें। अल्लाह के फजलो करम से उसी वक्त उसी दिन हर मसला हल हो जाता है। यानी कि आज के दिन लोग एक ही दिन का अमल है, कोई ज्यादा दिन नहीं। आपने इस अमल को करना सिर्फ एक ही दिन, फजर के वक्त कर लें, जोहर के वक्त कर लें, असर के वक्त कर लें, मगरिब के वक्त कर लें, इशा के वक्त कर लें। सारे दिन में वक्त की कोई भी कैद नहीं है आज का दिन, क्योंकि बड़ी ही बरकत वाला, बड़ी फजीलत वाला है, बड़ी रहमत वाला है। बस एक ही दिन के अमल से लोगों के हालात बदल जाते हैं। मेरे भाइयों, जब बंदा ये अमल करता है तो बंदा खुद हैरान होता है। अल्लाह की ऐसी गैबी मदद आती है, अल्लाह ऐसा फजल बख्शता है, अल्लाह की ऐसी रहमत बरसती है कि कोई चीज बंदा जो चीज बंदा मांगता है, अल्लाह ताला इसको अता फरमा देता है। इस कदर ये अमल मजबूत तरीन अमल है, जो बड़ा ही मुजरब और आजमूदा अमल है। सबसे पहले दोस्तों, अब करना क्या है कि दुरूद पाक सिर्फ 7 बार पढ़ना है। अब जो तादाद जितनी मैं बताऊंगा उसी तादाद के मुताबिक आपने पढ़ना होगा, उसमें कमी बेशी नहीं करनी। बहुत सारे लोग यहाँ गलती कर जाते हैं, फिर वो बाद में कहते हैं हमारे अमाल में तासीर नहीं है, हमारे वजीफे असर नहीं करते। असर कैसे करेंगे जब आप बात को मुकम्मल समझेंगे नहीं, तवज्जो के साथ सुनेंगे नहीं, इस तरतीब के मुताबिक अमल को करेंगे नहीं, तो फिर फायदा कहाँ से होगा। इसी सूरत में आप कामयाब होंगे जब इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक मुकम्मल देख लेंगे और फिर इसी के मुताबिक इस अमल को आप कर लेंगे, तो फिर समझ ले कि कामयाब होने से आपको दुनिया की कोई ताकत रोक ही नहीं सकती, क्योंकि ये अमल एक ही मर्तबा करने से बंदा कामयाब हो जाता है। बस आज आपने अपने घर में एक रोटी का नवाला ले लें, यानी कि रोटी का एक टुकड़ा ले लें या एक साबुत रोटी ले लें, जैसे आपको आसानी लगे, या आप चंद खजूरें ले लें, एक रोटी ले लें या खजूरें ले लें, या घर के अंदर जो चीज भी आसानी के साथ मुयस्सर हो आप वो चीज ले लें, अपने पास रख लें। बस अपने पास इसको सामने रख लें, और सामने रखने के बाद जब आप ये अमल मुकम्मल करेंगे, वो रोटी जो आपने सामने रखी है, इस रोटी के आप छोटे छोटे पीस कर लें, टुकड़े कर लें। जब इस अमल को मुकम्मल कर लें तो इस रोटी के टुकड़े अपने घर की छत पे डाल दें, या परिंदों को डाल दें, या छोटे छोटे टुकड़े करके चूंटियों को डाल दें। बस ये इतना सा काम करना है। जो खजूरें हैं, अगर आपके घर में रोटी का इस वक्त नवाला नहीं, खजूरें ले लें, 2-4 खजूरें ले लें, ज्यादा खजूरें लेने की भी जरूरत नहीं। इन दोनों में जो चीज आपको आसानी के साथ मुयस्सर हो, आप 5 अदद, 7 अदद या 11 अदद खजूरें ले लें। और आखिर में जब अमल मुकम्मल करें तो रास्ते में जाते हुए बच्चों को 1-1 या 2-2 खजूर तकसीम कर दें। या वो रोटी के टुकड़ों का जो तरीकाकार मैंने आपको बताया है, छोटे छोटे टुकड़े पीस करके आप इसको छत के ऊपर डाल दें। ये करना कब है? ये अमल को मुकम्मल करने के बाद आपने करना है। और फिर इस पूरे अमल के बाद चंद मिनटों के बाद आप अपने हालात का जायजा ले लेना कि किस कदर अल्लाह ताला आपके हर काम के अंदर आसानियां पैदा फरमाता है। तो दोस्तों, ये खास बुजुर्गों का तरीका कार है कि आपने वो जो रोटी के टुकड़े हैं, या वो जो आपको मैंने खजूरों का जिक्र किया है, इसको आपने सदके की नियत से अल्लाह के रास्ते में खर्च करना है।
اب ذرا سمجھیے گا، ان تمام چیزوں کو اپنے سامنے رکھنے کے بعد ان دونوں میں سے جو چیز آسانی کے ساتھ میسر ہو، اس کو اپنے سامنے رکھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 7 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر صرف 7 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے اچھا ہے، اور کوشش کریں کہ درود ابراہیمی ہی پڑھیں۔ اگر آپ کو وہ یاد نہیں تو پھر کوئی سا بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں جو آپ کو یاد ہو۔ اس میں آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ سکتے ہیں، یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو وہ پڑھ لیں۔ تو آپ نے سب سے پہلے درود پاک 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تعداد اپنے پاس لکھتے جائیں، اس کو یاد کرتے جائیں، تعداد میں کمی بیشی نہ کیجیے گا۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں، ایک چابی ہوتی ہے نا، اس پہ تالا ہوتا ہے، اگر چابی کے دندے کم ہو جائیں تو تالا نہیں کھلتا، اور اگر وظائف کے اندر کمی بیشی کر دیں یا اس کی تعداد میں کمی بیشی کر دیں، وظائف سے بھی آپ کے مقدر کا تالا نہیں کھلے گا۔ جب آپ اس تعداد کے برابر پڑھیں گے تو انشاءاللہ مقدر کا تالا فوراً کھل جائے گا۔ تو اس لیے جو اپنے نصیب کو کھولنا چاہتا ہے، اپنی تقدیر کو کھولنا چاہتا ہے، اپنے مقدر کو روشن دیکھنا چاہتا ہے، وہ پھر اس کی تعداد میں کمی بیشی ہرگز نہ کرے۔ تو 7 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 41 مرتبہ یعنی 41 ٹائم آپ نے الحمدللہ رب العالمین پڑھنا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین صرف اتنے سے الفاظ پڑھنے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد جو یہ قرآن مجید کی ایک مستقل آیت بھی ہے، یعنی کہ پوری ایک آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ جو سلیمان علیہ السلام نے جب خط لکھا تھا ملکہ بلقیس کو، تو اس وقت آپ نے اپنے خط کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کی تھی، اور یہاں تک کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا جو بندہ اپنے ہر نیک کام کے شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے اس کام کو پایا تکمیل تک پہنچا دیتا ہے۔ اور جس نیک کام کے شروع میں بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں وہ کام ادھورا رہ جاتا ہے، نامکمل ہوتا ہے۔ اس وجہ سے آپ نے اس عمل کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اپنی جگہ پہ بیٹھنا ہے، اور بیٹھنے کے بعد پھر ایک مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ لیکن جب کوئی بندہ جس جگہ پہ بیٹھتا ہے اور بسم اللہ پڑھ کے بیٹھتا ہے، یا جس سواری پہ بیٹھتا ہے سوار ہونے سے پہلے بسم اللہ پڑھ کے بیٹھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے ہر قدم کے بدلے جتنا قدم وہ سواری پر سفر جاتا ہے، جتنے قدم رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر اس قدم کے بدلے اس کے نامہ اعمال میں نیکیاں لکھ دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے جب تک اس کی سواری چلتی رہتی ہے، سفر کرتی رہتی ہے، اس کے ہر قدم پر اس بندے کو نیکی اور اجر عطا فرماتا رہتا ہے۔ اس وجہ سے جب تک آپ اس زمین پہ بیٹھے رہیں گے، اس جگہ پہ بیٹھے رہیں گے، وہ جگہ بھی آپ کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتی رہے گی۔ اور میں آپ کو بتا دوں، بسم اللہ کے ذریعے بڑی بڑی مشکلیں حل ہو جاتی ہیں، بڑی بڑی رکاوٹیں، ہلاکت سے بندہ بچ جاتا ہے۔ اس سے بڑا تو کوئی اور دنیا میں کام نہیں ہے کہ بندے کی ہلاکت ہو جائے، تو بندہ بسم اللہ پڑھنے والا ہلاکت سے بچ جاتا ہے۔ جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل خواہش نفسانی کے تحت اپنے بھائی حابیل کو شہید کر دیا، تو یہ قصہ بڑا قرآن مجید کے اندر مشہور ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ناراضگی کا اظہار فرمایا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام پر حکم نازل فرمایا، اے آدم، زمین تمہارے قبضے میں دے دی گئی ہے۔ یہ سن کر آدم علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا، اے زمین، تو قابیل کو ہڑپ کر لے، اس کو ہلاک کر دے۔ زمین نے قابیل کو نگلنے کا ارادہ کیا، جو قابیل نے حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے، انہوں نے زمین کو حکم دیا کہ تجھے بسم اللہ کا واسطہ مجھے ہلاک نہ کرنا۔ جب قابیل کی زمین نے یہ بات سنی، بسم اللہ کا واسطہ ملا، تو بسم اللہ کی برکت سے رب ذوالجلال نے زمین کو حکم دیا کہ قابیل کو چھوڑ دو۔ اس بسم اللہ کی برکت سے قابیل زمین کے عذاب سے بچ جاتا ہے، اور جو بندہ اس کو پڑھتا ہے تو ہر مشکل سے، ہر دکھ، ہر تکلیف سے بچ جاتا ہے۔ تو دوستو، اس لیے بسم اللہ کی کتنی شان ہے، کتنی عظمت ہے، اس پر بات کریں تو وقت بہت لگتا ہے۔ بس آپ نے بسم اللہ کے ساتھ پڑھ کے صرف اتنے الفاظ پڑھنے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ یہ سورہ فاتحہ شریف جو قرآن مجید کی سب سے پہلی سورت ہے، اس کی ایک آیت ہے، صرف ایک آیت ہے۔ اس کے اندر اللہ کی حمد ہے، اللہ کی پاکی ہے، اللہ کی شان ہے، اور اللہ کی شان کا ذکر ہے۔ پھر رب العالمین کا ذکر کر کے وہ تمام جہانوں کا رب ہے، تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، اس کے قبضہ قدرت میں ہر ایک چیز ہے، اس کے خزانے بڑے بڑے ہیں، اور جو بندہ اس کی اس شان سے آج یاد کرے گا، اللہ اس کو اپنے خزانے غیب سے مال و دولت عطا فرماتا ہے۔ تو دوستو، اس لیے
आपने भी अभी इसी तरतीब के मुताबिक इसको पढ़ लेना, जो तादाद मैंने बताई है इस तादाद के मुताबिक। अब इसके बाद आपने क्या पढ़ना है, जरा इस बात को समझिएगा। अल्लाह ताला का एक इसमें पाक है, यानी कि ए अजमत वाले, ए बुजुर्गी वाले, जितना भी बड़े से बड़ा मुश्किल काम क्यों ना हो, अल्लाह ताला इसकी मदद से हल फरमा देता है। और ये ऐसे कलमात हैं जो अल्लाह वाले पढ़ते हैं, और अल्लाह वाले के पढ़ने की बरकत से अल्लाह ताला इनको इनकी जिंदगियों को बदल के रख देता है और इनको अपना कुर्ब भी नसीब फरमाता है। देखिए, अल्लाह ताला इस कायनात की हर चीज का मालिक है, हर चीज हकीकत में इसी की है। इंसान की मलकियत मजाजी होती है, चंद रोजा होती है, और अल्लाह ताला इस बंदे को ऐसे जराए से रिज़्क़ अता फरमाता है, ऐसी जगहों से रिज़्क़ अता फरमाता है। इसको जायदाद का मसला हो, कारोबार का मसला हो, रिज़्क़ का मसला हो, खाने पीने का मसला हो, दुकान का मसला हो, जिस चीज का भी मसला हो, दुनियावी बुजुर्गी भी इस अमल से हासिल होती है, बुलंदी भी मिलती है, रूहानियत भी मिलती है, दुनिया में भी इज्जत मिलती है, खुशबख्त हो जाता है वो शख्स। इसलिए मैं कहता हूँ ये अमल करने वाला बंदा बड़ा खुश नसीब होगा, बड़ा किस्मत वाला होगा, बड़ा बुजुर्गी वाला होगा। लोग इस बंदे की तवाज़िया और ताजीम करते हैं। जो बंदा इस अमल को कर लेता है, सिर्फ एक मरतबा करने की देर है, दीनों दुनिया में मर्जी हासिल हो जाती है। और इसके पढ़ने से अल्लाह ताला इस बंदे को मुशाहिदा गायबी करवाता है। और क्योंकि इसके बारे में अल्लाह वालों के मुख्तलिफ अकवाल भी मौजूद हैं, बीमारों से वो अल्लाह ताला शिफा अता फरमा देता है, और बेरोजगारों को रोजगार भी मिल जाता है, बे औलादों को औलाद मिल जाती है, और बेगुनाह कैदियों को अल्लाह रहाई भी अता फरमा देता है। और ये अमल तो ऐसा है कि बिछड़े हुए को भी मिला देता है। अल्लाह की बारगाह में हर दुआ की कबूलियत भी हो जाती है। अगर जो भी आपकी जायज दुआ होगी, अल्लाह ताला आपकी इस दुआ को कबूल फरमा लेता है। दुआओं की कबूलियत का इससे बड़ा अमल शायद आपको ना मिले। इसलिए दोस्तों, जो लोग अपनी जिंदगी से हारे हुए हैं, अपनी जिंदगी से तंग आ चुके हैं, जो दुनिया से तंग आए हुए हैं, जो मायूसी का शिकार हैं, सिर्फ इस अमल को एक मर्तबा कर लें, अल्लाह ताला हर मायूसी से, हर परेशानी से इनको निकाल देगा। जो लोग लोगों की नजरों में गिर चुके हो, अगर कोई मरीद अपने पीर की नजरों में गिर चुका हो, और वो जो शख्स माशरे में अपनी इज्जत खो बैठा हो, तो अल्लाह ताला इसकी इज्जत को बहाल फरमा देता है। ऐसे ही कोई खातून है जो अपने शोहर की नजरों में गिर गई हो, या किसी का शोहर अपनी बीवी की नजरों में गिर गया हो, इस अमल को करे, इंशाअल्लाह इज्जत बहाल हो जाती है। इज्जत और एहतराम इसके दिल में पैदा हो जाता है। इसके अलावा इस अमल के बड़े फायदे हैं। अलगर्ज, आप अपने मकसद को अपने जहन में रखते हुए, जो जायज मकसद हो उसको अपने जहन में रखते हुए सवाब की नीयत से आप इसको अमल को पढ़ें। अल्लाह ताला ऐसी मदद फरमाता है कि कोई कसर आपको जिंदगी में बाकी रहती ही नहीं। बार बार वज़ाइफ करने से बेहतर है कि एक ही मर्तबा इस पूरे अमल को समझकर इसी तरतीब के मुताबिक कर लिया जाए, तो फिर दुनिया का कोई भी अमल आपको बाकी करने की जरूरत नहीं रहती। इसलिए दोस्तों, अब आप इन कलमात को आपने दूसरे नंबर पर जो पढ़ना है, मैं आपको बताने लगा हूँ, आपने 11 मरतबा पढ़ना है। जरा तवज्जो कीजिएगा और तवज्जो के साथ समझिएगा। वो इसमें पाक है, या ज़ल जलाली वल इकराम, या ज़ल जलाली वल इकराम, या ज़ल जलाली वल इकराम। आपने इनको 11 मरतबा पढ़ना है। अब तीसरे नंबर पर इसमें पाक जो पढ़ना है, यानी कि जो चीजें मैं जैसे तरतीब से बता रहा हूँ इसी तरतीब के मुताबिक आपने पढ़नी है। इसमें कमी पेशी आपने हरगिज नहीं करनी, क्योंकि देखें जो आजकल दुनिया के अंदर हमें जरूरत है, इन तमाम चीजों का जिक्र इसके अंदर मौजूद है। वो तमाम चीजें इसके अंदर मौजूद हैं, और वो सारी चीजें आपको इस अमल से आपका हर मसला हल हो जाएगा। तो फिर आपको बार बार इतने ज्यादा वज़ाइफ करने की जरूरत और हाजत ही बाकी नहीं रहती, क्योंकि दुआओं की कबूलियत, रहमत के दरवाजे खोलना, मखलूक से बेनियाजी का ये बेहतरीन अमल है। इस जैसा अमल आपको ना मिला होगा और ना इंशाल्लाह दोबारा इस जैसा अमल कोई आपको बताएगा। ये अल्लाह वालों का खास सीने का राज है जो आप पर अयां कर रहा हूँ, आप पे खोल रहा हूँ। तो या राफियू अल्लाह ताला की एक सिफत है जिससे वो चाहता है दिन और दुनिया में बुलंद दर्जे अता फरमाता है। या राफियू इसकी बुलंदी की सिफत है। तो फरमाया कि क्योंकि दुनिया और आखिरत में अल्लाह ताला इनाम कराम से नवाजने वाली जात है, दुनिया में भी इनाम अता फरमाने वाला, आखिरत में भी। अब दुनिया में इनाम क्या होगा? दुनिया में आपकी शान और अजमत और रिज़्क़ को बढ़ा देगा। ये सिर्फ इसी की शान है। अपने उम्मती फरमा बरदार मखलूक की जरा सी अतात पर भी खुश होकर इसको बुलंदी अता फरमाता है, क्योंकि ये अमल आज आपने रब को खुश करने की नीयत से करना है, अल्लाह को राजी करने की नीयत से करना है। तो जब आप इस अमल को अल्लाह को राजी करने की नीयत से, अल्लाह को खुश करने की नीयत से करेंगे, जब अल्लाह राजी हो जाता है तो फिर बंदा जो रब की बारगाह से मांगता है, मेरा मालिक, मेरा खालिक और वो बादशाहों का बादशाह, शहनशाहों का शहनशाह, इस बंदे को अता फरमा देता है। दोस्तों, यहाँ एक बात कहता चलूं, हमारी खुसूसी दुआ होती है। जो बंदा इस दुआ के अंदर अपना नाम शामिल करवाना चाहता है, सिर्फ
اور صرف 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ کے یا درود ابراہیمی پڑھ کے سال ثواب کر دے، انشاءاللہ اس کو دعاؤں میں شامل کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ دعاؤں کے ذریعے مقدر بھی بدل دیتا ہے، تقدیر بھی سنوار دیتا ہے۔ تو دوستو اس لیے دعا میں بھی ضرور شامل ہوا کریں، کیونکہ دیکھیں دعا مومن کا ہتھیار ہے، دعا عبادت کا مغز ہے۔ تو عمل کوئی بھی چھوٹا سے چھوٹا بھی کریں تو عمل کرنے کے بعد دعا ضرور کیا کریں، اپنی کامیابی کی، اپنے مقصد کی، اپنی حاجت کی، اور اپنی خاص کر گناہوں سے اپنے رب کی بارگاہ سے معافی مانگا کریں۔ اب یہ سارا عمل جب آپ نے مکمل کرنا ہے تو تیسرے نمبر پر آپ نے یا رافیو کا وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے، یا رافیو یا رافیو یا رافیو۔ اب تعداد جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں اس کے مطابق پڑھ کے آخر میں آپ نے اپنے اوپر دم کرنا ہے، اور ٹکڑوں کے اوپر دم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی تو کھجوروں کے اوپر دم کرنے کی ضرورت ہے، وہ آپ کی مرضی ہے، کھجوریں پاس رکھی ہوں یا ٹکڑے رکھے ہوں، دونوں کی ترتیب اور طریقہ کار میں نے آپ کو شروع میں سمجھا دیا ہے۔ اب آپ نے اس کے بعد جب عمل کو مکمل کر دینا ہے تو اس اسم پاک کو یعنی یا رافیو کو آپ نے 20 مرتبہ یعنی 20 مرتبہ 20 ٹائم پڑھ لینا ہے، جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کا ذکر کیا۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنی قربت عطا فرمائے گا اور اس کے رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے اس بندے کے لیے، اور عبادت کرنے والے کی اس کی محبت کی آگ میں جلنے والوں کی روحوں کو اتنی رفعت اور بلندی عطا فرماتا ہے کہ انسان کی سوچ وہاں تک جاتی ہی نہیں۔ تو جو بندہ اس عمل کو کرتا ہے، عمل کرنے کے بعد اپنے سینے پہ دم کر لیتا ہے اور اس کو پکارتا ہے، دم کرنے کے بعد اپنے سینے میں اس ذکر کی پھونک مارنے کے بعد، یعنی کہ سینے پہ اپنا گریبان کھول کر، خواتین ہو مرد ہو، اپنے بٹن کھول کے وہ اپنے سینے پہ دم کریں، اور انشاءاللہ اللہ پاک ان کا سینہ بھی روشن اور منور فرما دیتا ہے، اور اس کی سوچ کو بھی، اس کے مقام کو بھی اللہ تعالیٰ بڑھا دیتا ہے۔ تو اسی ترتیب کے مطابق آپ نے اس عمل کو کرنا ہے اور پھر اس رب کو پکارنا ہے، اور جب آپ اس اسم پاک کو مطلب یا رافیو کو 20 مرتبہ یعنی 20 ٹائم پڑھ لیں تو اس اسم پاک کے بعد وہ دعا پڑھنی ہے جس دعا کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خود ارشاد فرمایا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ ایک شخص کو دیکھا۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی روایت بھی ملتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بندہ جس نے ابھی یہ کلمات پڑھے ہیں جو بھی رب سے مانگے گا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اب یہ کلمات، یہ دعا پڑھنے کے بعد اللہ کی بارگاہ سے یہ بندہ جو کچھ بھی مانگے گا میرا رب اس کو عطا فرما دے گا۔ صحابہ کرام نے تعجب کے ساتھ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ اب جو کچھ بھی مانگے گا؟ آقا نے فرمایا ہاں، یہ جو کچھ بھی مانگے گا، کیونکہ اس نے ایسے کلمات کے ساتھ اپنے رب کو یاد کیا ہے، ایسے الفاظ اس نے پڑھے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اب اس کی دعا کو رد نہیں فرمائے گا، یہ جو کچھ مانگے گا رب اس کو عطا فرما دے گا۔ تو اب یہ کلمات کیا ہیں؟ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔ تو یہ کلمات ہیں۔ اب یہاں تک آپ کا عمل مکمل ہوا۔ اب آخر میں آپ نے پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اسی ترتیب کے مطابق آپ جو دم کا طریقہ بتا دیا دم کر لینا ہے، اور اب اس کے بعد میں نے جو روٹی کا طریقہ کار بتایا وہ کر لینا ہے۔ اب اس کے بعد اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ جب عمل مکمل کر لیں گے تو اسی جائے نماز پہ بیٹھے بیٹھے اپنا سر سجدے میں رکھ کے اللہ کی بارگاہ میں صرف دعا کریں گے۔ اپنے مقصد کے لیے دعا کرتے ہی اللہ پاک آپ کی دعا کو قبول فرما لے گا اور آپ کو آپ کے مقصد کے اندر کامیابی عطا فرمائے گا۔ اور یہ دعا جس کا میں نے آخر میں ذکر کیا، اس کو بھی آپ نے یعنی یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین آپ نے 20 بار پڑھنی ہے۔ اور پھر اسی ترتیب کے مطابق جو میں نے روٹی کا اور باقی طریقہ کار بتایا ہے اس پہ عمل کریں گے، انشاءاللہ ایک ہی دن کے عمل سے ہر مشکل حل ہو جائے گی۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سننا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اپنے پیاروں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں۔ جو کہ میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ کوئی اچھی بات کسی کے ساتھ شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے، اور اللہ پاک صدقہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ میرے بھائیوں، صدقہ کرنے والوں کے رزق میں برکت ڈالتا ہے، صدقہ کرنے والوں کی پریشانیوں کو اور بیماریوں کو دور فرماتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اچھی بات کو لازمی شیئر کیا کرو، یہ بات شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے، اس لیے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، اور اگر چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔
اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔